बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं मुसलमानों की जान और शान काबा, जिसको मुसलमान कितने एहतराम की नज़र से देखते हैं। दुनिया में भी कोई ऐसा मुसलमान नहीं होगा जो काबे को नहीं जानता हो। अरब के एक शहर मक्का में मौजूद खाने काबा, जो मुसलमानों के लिए बहुत ही मुक़द्दस जगह मानी जाती है। जैसा कि आप जानते हैं, साल में एक मर्तबा दुनिया भर के मुसलमान खाने काबा में हज करने जाते हैं, और पूरे साल में कोई भी वक्त ऐसा नहीं होता है जो खाने काबा में तवाफ़ ना हो रहा हो, और हर वक्त खाने काबा में तवाफ़ होता रहता है। खाने काबा ही वो जगह है जिसको दुनिया में अमन की जगह मानी जाती है। अगर आपका दुश्मन भी वहाँ मौजूद हो, जब भी खाने काबा में हथियार नहीं उठा सकते, और खूनरेज़ी खाने काबा में ममनू है, इसलिए माना जाता है वो अमन की जगह है। दोस्तों, आज आपको 1989 का एक वाक़या बताने जा रहा हूँ, जिसको सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। चलिए दोस्तों, आज हम ये वाक़या आपको बताते हैं। ये बात 20 नवंबर 1989 1979 जब एक मक्कार बागी तंजीम ने मक्के पर हमला किया और मस्जिद के अंदर हजारों लोगों को बंधक बनाया, और ये वाक़या 14 दिन 4 दिसंबर तक चला। इस हमले को अंजाम जोहेमान अल होतेबी की क़ियादत में 500 बागियों के साथ किया गया था। उसकी पहचान अल इख्वान अरबी के रूप में की गई। मंगल का दिन था, इस्लामी साल 1 मुहर्रम। तकरीबन सुबह 5 बजे के टाइम इमाम काबा शेख मोहम्मद बिन जुबैर ने फजर की नमाज का सलाम ही फेरा था कि चंद आदमी नमाजियों के बीच से खड़े हुए और इमाम काबा के लाउड स्पीकर पर काबिज हो गए। उस समय हरम शरीफ में हजारों नमाजी मौजूद थे। उन तमाम बागियों ने घेरा बनाकर तमाम नमाजियों को बंधक बना लिया, और जोहेमान अल होतेबी नामी आदमी ने मैक के पास आकर कहने लगा, ऐ लोगों, क़यामत आने की तमाम निशानियां पूरी हो गई हैं, और हम इसी आखिरी दौर में जी रहे हैं, क्योंकि आज जुल्म और नाइंसाफ़ी हद से ज़्यादा बढ़ चुकी है, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम के फरमान के मुताबिक हर 100 साल के बाद दीन इस्लाम की तकदीद के लिए अल्लाह का एक मुजाहिद ज़रूर ज़ाहिर होता है। जब ज़मीन जुल्म और बुराइयों से भर चुकी हो, और आखिरी वक्तों में जिस मुसद्दिक अल्लाह के मुजाहिद को ज़ाहिर होना था, उसका नाम इमाम मेहदी है, और वे हमारे दरमियान मौजूद है। ये कहकर उसने मोहम्मद बिन अब्दुल्ला अल कहतानी नामी शख्स को बुलाया, और ये शख्स जो जोहेमान अल होतेबी का बहनोई था। अल कहतानी ने मैक पर आकर कहा, ऐ मुसलमानों, मैं इमाम मेहदी हूँ, क्योंकि मैं तमाम निशानियों पर पूरा उतरता हूँ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम मेहदी के मुतालिक बयान की थी। मेरा नाम मोहम्मद है, और मेरा वालिद का नाम अब्दुल्ला है। मैं कुरैश कबीले अल कहतानी से हूँ। मैं मकाम इब्राहिम और हिजर अस्वद की जगह और खाने काबा में ही मौजूद हूँ, जैसा कि इमाम मेहदी के बारे में बयान किया गया था। लिहाजा तुम सब मेरी बैत करो। इस मौके पर ज़्यादातर लोग अरबी से वाकिफ़ नहीं थे, उन्हें समझ ही नहीं आया कि क्या हो रहा है, जबकि जो लोग अरबी से वाकिफ़ थे वे ये सुनकर अजीब उलझन और परेशानी का शिकार हो गए। लिहाजा लोगों ने मस्जिद के बाहर जाने की कोशिश की, और तमाम दरवाज़ों को जंजीरों से बंद कर दिया गया था, और मुसल्ला लोग उनके सरों पर मौजूद बंदूकों के साए में लोगों से बैत शुरू करा दी गई। तमाम हमलों का मास्टरमाइंड जोहेमान अल होतेबी था, जिसका ताल्लुक नजफ के एक बदू कबीले से था। इसका खानदान अरब में बहुत बाअसर और ताकतवर था, क्योंकि इसके दादा इब्ने सऊद के साथ बहुत ही करीबी साथियों में से थे। ये शख्स आलमे दीन भी था, जिसने सऊदी अरब के एक मारूफ आलमे दीन अब्दुल अजीज बिन बाज से तालीम हासिल की,
عبدالعزیز بن بعد 1940 سے 1950 کی دہائی میں سعودی عرب میں ماڈرن سجاد کے نام پر لوگوں کو دین اسلام سے دور کرنے کی شاہی کوششوں کے خلاف تھے۔ اس بارے میں تنقیق اور تقریریں کیا کرتے تھے۔ انہی کی تعلیمات سے متاثر ہو کر جوہمان الحطیبی نے عزیز بن بعد کی جماعت میں شمولیت اختیار کی۔ اس کا مقصد سعودی عرب میں دین کا اصل نظام قائم رکھنا تھا۔ الحطیبی کا کہنا تھا کہ آل سعود شاہی خاندان سعودی عرب سے غیر مسلموں کو بے دخل کر دیں اور ٹی وی دیکھنے پر پابندی عائد کر دیں اور مغربی نظام کو اختیار کرنا بند کر دیں، یہ مغربی حکومتوں سے علیحدہ ہو جائیں۔ اسی بغاوت پر 1978 کو حراست میں لے لیا گیا اور اسی دوران الحطیبی کی ملاقات پہلی بار محمد بن عبداللہ القحطانی سے جیل میں ہوئی۔ اس نے الحطیبی کو بتایا، مجھے اللہ کی طرف سے وحی ملی ہے کہ میں ہی امام مہدی ہوں جس کا مسلمانوں کو انتظار ہے۔ حطیبی نے اس کی بات پر یقین کر لیا اور بعد میں اپنی بہن کی شادی بھی اس سے کر دی۔ جیل میں ہی دونوں نے آل سعود کی حکومت کو ختم کرنے کا منصوبہ بنایا۔ الحطیبی اہل دین بھی تھا اور عرب کے ایک طاقتور خاندان سے تھا۔ اس کے ساتھ وہ سعودی نیشنل گارڈ بھی رہ چکا تھا، لہٰذا اس نے اس تعلق کا فائدہ اٹھا کر سعودی نیشنل گارڈ کے ذریعے حصلے کو جنازے کی چارپائی پر رکھا اور اسے میت دکھا کر مسجد الحرام میں جمع کرتے رہے، اور ایک محرم منگل کا دن صبح فجر کا وقت اور ہزاروں لوگوں کو بندھک بنا لیا گیا، اور اس واقعے کے وقت ولی عہد 20 سالہ شاہ فہد ٹیونس میں تھے، جبکہ نیشنل گارڈ کے شہزادہ عبداللہ مراکش میں تھے۔ چنانچہ بادشاہ خالد بن عبدالعزیز نے وزیر دفاع شہزادہ سلطان اور شہزادہ نائف کو حکم دیا وہ اس بحران سے لپٹیں۔ 100 سے لگ بھگ سعودی نیشنل گارڈ نے مسجد الحرام میں داخل ہونے کی کوشش کی، لیکن پھر پوری طرح سے ناکام ہو گئے۔ چند گھنٹوں کے بعد سعودی فوج کے دستے بھی مکہ پہنچ گئے اور مکہ شہر کو خالی کرا لیا گیا۔ مسجد الحرام میں خون ریزی ممنوع ہے، چنانچہ شیخ عبداللہ بن باز سے رجوع کیا گیا، جنہوں نے مسجد الحرام سے ہر صورت دہشت گردوں کو خالی کرانے کی اجازت دے دی اور فتویٰ جاری کیا۔ یہ قبضہ 2 ہفتوں تک چلا اور اس دوران کم سے کم 250 نمازی شہید ہو گئے اور کتنے ہی سیکورٹی گارڈ اور قبضہ کرنے والوں کی جانیں گئیں۔ اس کا آج تک صحیح تعداد سامنے نہیں آ سکی، نہ ہی کبھی سعودی حکومت نے لارنس رائٹ کی کتاب دی لومنگ ٹاور آل القاعدہ روڈز ٹو 9/11 اس دعوے کو مسترد کیا کہ فرانس کے 3 کمانڈو کو سعودی عرب لا کر اسلام قبول کرایا گیا اور انہوں نے قبضہ ختم کرانے کی منصوبہ بندی کی، لیکن یہ خبر مختلف افواہوں کے ساتھ دنیا بھر میں پھیل گئی۔ اس کے فوراً بعد پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں امریکہ کا سفارت خانے کو ہجوم نے آگ لگا دی۔ مسجد الحرام میں قبضے کے 1 ہفتے بعد لیبیا کے شہر ٹرپلی میں بھی امریکہ کے سفارت خانے کو ہجوم نے گھیرا اور آگ لگا دی۔ القحطانی جھڑپوں کے دوران مارا گیا، لیکن جوہمان الحطیبی کو اس کے 70 ساتھیوں کے ساتھ زندہ گرفتار کر لیا گیا۔ پھر 9 جنوری 1980 کو سعودی عرب کے مختلف شہروں میں تمام افراد کے سر عوامی مقامات پر قلم کر دیے گئے۔ بہت سے علماء اس واقعے کو ظہور امام مہدی سے پہلے کی اس علامت کے واقعے سے دیکھتے ہیں جب کعبے کے اندر خون ریزی کا ذکر ہوتا ہے۔ اللہ ہم مسلمانوں کو کعبے کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہ جھوٹے مہندیوں سے حفاظت عطا فرمائے، اور جب اصل مہندی آئیں تو
ہم مسلمانوں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، اگر آپ کو ہسٹری کے بارے میں جاننے کا شوق ہو تو میری ویڈیو ضرور دیکھیں، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک کریں اور سبسکرائب ضرور کریں۔